तक सिर्फ अभी तक पिंकी और गोगी को एनआरओ दिया जा रहा है और कोई काम नहीं हो रहा। पिछली पंजाब की हुकूमत में पिंकी और गोगी ने कमाया था, इस हुकूमत में वो बख्शवा रहे हैं। जितने मुकदमात उन पर बने हैं वो हर हफ्ते खारिज हो रहे हैं, एनआरओ दिया जा रहा है, उनके गुनाह जो हैं वो छुपाए जा रहे हैं। और जब से इमरान खान की पंजाब में हुकूमत आई है, वो आटा जो 40 रुपए का था पंजाब में 100 रुपए का बिक रहा है। गरीब का आटा इमरान खान की हुकूमत खा गई है। और 200 यूनिट तक फ्री बिजली का ऐलान हमजा शहबाज ने किया था। कहाँ है वो आज 200 यूनिट तक की फ्री बिजली? ना फ्री बिजली मिल रही है और ना गरीब को आटा मिल रहा है। सिर्फ अगर मिल रहा है तो पिंकी और गोगी को एनआरओ मिल रहा है। ये पूरी की पूरी पिछले 2 माह की इनकी हुकूमत की कारकर्दगी है। और उसके बाद ये इलेक्शंस ज़िमनी होने जा रहे थे। रोज कहते हैं मैं बड़ा मकबूल हूं, मगर आप इलेक्शन से भाग जाते हैं। अपने एमएनए को आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट भेजते हैं, रिट करवाते हैं। वो एमएनए इन तमाम इलेक्शंस में अपने तमाम इस्तीफों को क्वेश्चन करता है और उसके बाद आप लुटियां डालते हैं। हम तो चाहते थे इंतखाब हो, और हमारे उम्मीदवार आज भी लाहौर हाई कोर्ट में गए हैं कि फौरी तौर पर इलेक्शन होना चाहिए। वो शर्कपुर का हो, वो चिश्तियां का हो, वो मुल्तान का हो। मुल्तान में पीपल्स पार्टी ने भी कहा इलेक्शन होना चाहिए, और आप इलेक्शन से भाग रहे हैं। ये अगर इलेक्शन हो जाता 11 को तो आपकी मकबूलियत का पता चल जाता। चले, हो जाएगा, मगर जो आप बार बार बात करते हैं कभी कि जल्द अज जल्द इलेक्शन करवाया जाए, क्योंकि आपको पता है कि दिन ब दिन आपके करतूत सामने आ रहे हैं। सबसे पहली आपने एक खत दिखाकर कोशिश की पाकिस्तान के लोगों को वर्गलाने की। उसके बाद आप जब वो खत पिट गया, वो अमरीकी साजिश का बयानिया पिट गया, फिर आपने कोशिश की, फिर आपके अपने जो चीफ ऑफ द स्टाफ हैं शहबाज गिल, उनसे आपने बगावत करवाने की कोशिश की। फिर जब वो भी बगावत पिट गई, जब आप पकड़े गए, तो फिर उसके बाद आपके शौकत ने खत लिखकर पाकिस्तान की इकॉनमी उसको तबाह बर्बाद और पाकिस्तान को डिफॉल्ट करवाने की कोशिश की। आप कितने घटिया, और आपकी असलियत क्या है वो हर रोज खुलकर सामने आ रही है। और उसके बाद फिर आपने अदालतों को ललकारना और धमकियां देनी शुरू कर दी, और आप अब इस हद तक गिर चुके हैं। आपकी असलियत ये है, ये वो तस्वीरें हैं जो आपका सोशल मीडिया पिछले 2 दिन से चला रहा है। ये वो तस्वीर है जो कि इंडिया से ली गई है, एक इमदादी थैले की, और उसके बाद ये वो तमाम अकाउंट्स हैं जिस पे यूएन के सेक्रेटरी जनरल को टैग करके ये कहा गया कि ये इमदाद ना दी जाए। यानी आप इस तरह किस तरह गिर सकते हैं कि वो लोग जो सैलाब में घिरे हुए हैं, वो लोग जिनके पास ना खाने के लिए है और ना उनके पास उनके सर पर छत है, आप अपनी सियासत की खातर उनसे वो इमदाद जो वो भी छीनना चाहते हैं। और ये तस्वीरें वो तस्वीरें हैं जो आपके महबूब इंडिया से ली गई हैं। आप इंडिया से और उसकी फॉरेन पॉलिसी से, इंडिया की अदालतों से बड़े मरगूब हैं, आपको बड़ी अच्छी लगती हैं। ये भी आपने उधर से लिया, और ये वही अकाउंट्स हैं जिससे कैंपेन चलाई गई, जिनमें कैंपेन चलाई गई थी शोहदा के खिलाफ, जिस पर कैंपेन चलाई गई थी पाकिस्तान आर्मी के शोहदा के खिलाफ, और उन्हीं से आपने ये कैंपेन चलाई है। और ये इंतहाई घटिया बात है, और ये आपकी असलियत हर रोज सामने खुलकर आ रही है। इलेक्शन बिल्कुल होगा, क्यों नहीं होगा, मगर इलेक्शन इंतखाब से पहले हिसाब होगा, और वो हिसाब होगा इस बात का, वो चूसनी जो आपके मुंह में दी गई थी, आपको जो पैम्पर लगाया गया था और आपको खास किस्म की रायतें देकर सादको अमीन बनाया गया था, आपका वो सारा हिसाब होगा। आप और पता चलेगा वो नकली सर्टिफिकेट जो आप सादको अमीन का लिए बैठे हैं, वो आपका उसका हिसाब होगा। ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान में लेवल प्लेइंग फील्ड ना हो। लेवल प्लेइंग फील्ड के बगैर इलेक्शन किसी फायदा नहीं होगा। पहले लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। वो तमाम ज्यादतियां
جو نواز شریف سے لے کے پاکستان کی مختلف سیاستدانوں اور نون لیگ سے کی گئی پہل کے اس کا ازالہ ہونا چاہیے. وہ تمام زیادتیاں ان کا ازالہ ہو, اور وہ تمام رائتیں جو عمران خان تمہیں دی گئیں, نہ تو تمہارے پاس حساب تھا اولاد کا, نہ حساب ہے تمہارے پاس مال کا, اور اس کے بعد پھر بھی تم صادق و امین ہو. وہ جو حساب ہے تمہاری اولاد سے لے کے تمہارے مال تک کا وہ پہلے ہوگا, اور یہ ممکن نہیں ہے کہ تم پر 62-63 جو ہے وہ کوئی کام نہ کرے, تم پر اس پر عملداری نہ ہو. سو جو وہ رعایتیں اور وہ تمام چیزیں اس کا حساب پہلے ہوگا, اور تمہارا تو تن من دھن سارا ہی کالا ہے. اسی لیے تمہیں جلدی ہے انتخاب کی, اسی لیے تم چاہتے ہو حساب نہ ہو, اسی لیے تم چاہتے ہو کہ میں بچ کے نکل جاؤں کسی طرح, مگر ایسا نہیں ہوگا. سو پاکستان میں لیول پلینگ فیلڈ کے لیے سب کے لیے ایک جیسا قانون کا نفاذ ہو. جب لیول پلینگ فیلڈ ہو اس کے بعد الیکشن ہو سکتا ہے, اور لیول پلینگ فیلڈ تب تک نہیں ہو سکتی جب تک تمہیں ملنے والی غیر ضروری غیر آئینی رائتیں جو تھیں وہ ختم نہ ہو, اور وہ زیادتیاں جو نواز شریف سے لے کے نون لیگ اور باقی جماعتوں کے ساتھ ہوئی ہیں ان کا ازالہ نہ ہو. اور اس کے تو صرف تم جیسے نااہل کو لانے کے لیے پچھلے 5 سال میں کئی اہل لوگوں کو اس لیے نااہل کیا گیا کہ تم جیسے نااہل کو اس لے کر آنا تھا, مگر اب ایسا نہیں ہوگا. قانون سب پہ ایک جیسا لگے گا, لیول پلینگ فیلڈ ہوگی, سب کے لیے 62-63 ایک جیسا ہوگا. یہ ممکن نہیں ہے کہ تم عدالتوں کو للکارو اور تمہارے سپوکس پرسن کہے کہ کسی کے باپ میں جرت نہیں ہے کہ وہ عمران خان کو نااہل کر سکے. یہ ویڈیو ریکارڈنگز فواد چودھری کی موجود ہے. کس کو تم کہہ رہے ہو؟ کون نااہل کر رہا ہے؟ کیوں تم کس کو دھمکا رہے ہو؟ اور وہ نااہلی یعنی تم سمجھتے ہو کہ تم قانون سے بڑھے ہو, تم پر کوئی قانون لاگو نہیں ہو سکتا, اور یہ تم کس کو دھمکاتے ہو؟ یہ تمام چیزیں جس میں تم عدالتوں کو للکارتے ہو اور اس کے بعد تم سے معافی نہیں مانگی جاتی. کیوں؟ کیونکہ تمہاری ایگو عدالت سے, ججز سے بڑی ہے, تمہاری ایگو پاکستان سے بڑی ہے. تمہاری ایگو جو ہے وہ تو غریب آدمی کی روٹی سے لے کے کشمیر تک سب کچھ کھا گئی ہے, اور اب تمہاری ایگو کا مقابلہ پاکستان کی عدالتوں کے ساتھ ہے. سو یہ تمام ایسی چیزیں جس میں پی ٹی آئی اور تم جیسے لاڈلوں کو جو رائتیں دی گئی تھی اس کا حساب پہلے ہوگا, انتخاب بعد میں ہوگا. اور وہ تمام زیادتیاں جو نواز شریف سمیت دوسرے لیڈروں سے ہوئی ہیں اس کا ازالہ ہوگا. لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی تو انتخاب کا کوئی فائدہ نہیں. انتخاب وہ ہوگا جس میں تب سب سے ایک جیسا قانون اور سب کو ایک جیسی نظر سے دیکھا جائے گا. باقی رہی ضمنی الیکشنز کی بات, ہم آج بھی تیار ہیں, اور ہمیں تو اس بات کی تکلیف ہوئی ہے کہ الیکشن جو ہے پوسٹ پون ہوئے ہیں, مگر تم نے جان بوجھ کے کروائے ہیں. تمہارا نمائندہ اسلام آباد ہائی کورٹ گیا, تمہارا ایم این اے تھا, وہ تم ڈرامے بازی کرتے ہو اس کو شوکاز دے کر, تو اسی پر اس نے اپنا استعفوں کو کوشچن کیا ہے. تمہارا استعفے دینے کو دل ہی نہیں ہے آج کے, اسی لیے تم انتخاب سے بھاگتے ہو, اسی لیے تم بہانہ بناتے ہو, اور یہ استعفوں کا بھی تمہارا ایک ڈرامہ تھا. میں دوبارہ ایک دفعہ یہ کہہ دوں کہ جتنا مرضی تم اپنے آپ کی اصلیت دکھاؤ, اپنا اصل پن دکھاؤ, لیکن خدا کا واسطہ ہے پاکستان کو نشانہ مت بناؤ, پاکستان کے غریب کو نشانہ مت بناؤ, سیلاب زدگان کو نشانہ مت بناؤ. اس طرح کی تصویریں اور اس طرح کی کمپینز چلا کر جو تمہارے اکاؤنٹ سے چل رہی ہیں اس سے پاکستان کے غریب, پاکستان کے سیلاب زدہ لوگوں کو نشانہ نہ بناؤ. تمہاری اصلیت پہلے بھی پتہ چل گئی ہے, اور ہر گزرتے دن سے تمہارے اندر اصلیت جو ہے وہ پتہ چلتی جا رہی.